बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बेल्जियम टाइम्स के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हैं। नाजरीन, सबसे पहले तो हम बात करेंगे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की वालदा की वफ़ात पर, जो कि इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। जो शख्स भी इस दुनिया में आया है, ज़ाहिर है उसने वापस लौट कर अल्लाह की तरफ ही जाना है। किसी भी इंसान के लिए उसके वालदैन की वफ़ात का दुख जो है वो नाकाबिले फरामोश होता है। तो हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला इनकी वालदा को जन्नत में आला मुकाम अता फ़रमाए और लवाहिकीन को सब्र से इस दुख को बर्दाश्त करने की तौफीक अता फ़रमाए। तो नाज़रीन, कल हमने देखा कि मरीम नवाज़ साहबा की तरफ से भी एक ट्वीट आई थी कि जिसमें उन्होंने फरमाया था कि मुझे हुकूमत की तरफ से इतला नहीं दी गई मेरी दादी की वफ़ात की। तो उस पर भी ज़ाहिर है कि जब आप ये बात इस तरह की सुनते हैं तो कहते हैं कि ये कोई मेच्योर बंदा इस तरह की बात नहीं कर सकता। लेकिन उनकी इस बात करने का मकसद जो है वो आज सामने आया कि पता चला है कि उस उनके जलसे के दौरान वहाँ पर नेटवर्क नहीं था जो मोबाइल के लिए था। तो इस वजह से शायद उनको इतला बर वक्त नहीं मिली थी। तो इसलिए उन्होंने गिला किया था कि अगर नेटवर्क नहीं है तो हुकूमत को चाहिए था कि हमें इतला कर दे। तो इसका बात का मजाक भी बढ़ाया गया। लेकिन जब ये हकीकत, अगर यही हकीकत है कि नेटवर्क नहीं था, तो इसमें उनका कहना कि हुकूमत ने मुझे इतला नहीं दी जायज़ बनता है। तो दूसरी तरफ हम देखें तो ये बातें भी चल रही हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इंग्लैंड से अब वालदा की तदफीन के लिए आते हैं या नहीं आते। इस पर लोगों को सियासत करने का हक मेरे ख्याल में नहीं होना चाहिए। और अगर मियां नवाज शरीफ साहब ने इन मुकदमात की वजह से ना आने का फ़ैसला किया है तो वो उनका पार्टी का फ़ैसला होगा, या ज़ाहिर उन्होंने मशावरत वगैरह भी की होगी। तो उनको यही मशवरा दिया होगा कि आप ना जाएं, क्योंकि अगर वहाँ पर जाएंगे तदफीन के बाद, क्योंकि हुकूमत ने भी कहा है कि उनको फौरी तौर पर गिरफ्तार ना किया जाए। उन्होंने ये उनको पैगाम भिजा दिया है कि अगर तदफीन पर नहीं तो 2-4 दिन बाद हमने आपको गिरफ़्तार कर लेना है। अगर वो नहीं गए तो उनका चले सियासी फ़ैसला समझ लें, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उनको अपनी वालदा से मोहब्बत नहीं है। हर शख्स को अपने वालदैन से बहुत ही मोहब्बत होती है। कोई दूसरा जो है वो उसको महसूस नहीं कर सकता। तो हमारी दुआ है कि जिनके वालदैन ज़िंदा हैं, अल्लाह ताला उनको मज़ीद सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, और जिनके वालदैन फ़ौत हो गए उनको अल्लाह ताला जन्नत में आला मकाम अता फ़रमाए। तो नाजरीन, आज जो हम बात करेंगे वो वज़ीर अज़म जनाब इमरान खान साहब के एक नहायत ही ज़बरदस्त काम के बारे में बात करेंगे, जो उन्होंने फैसलाबाद की इंडस्ट्री को दोबारा एक समझे कि ज़िंदा कर दिया है। वो इंडस्ट्री जो 1990 के दौर से आहिस्ता आहिस्ता वो उसको ज़वाल पजीर होना शुरू हो गई थी, जिसका, और इस इंडस्ट्री का 60% जो दारोमदार पाकिस्तान की एक्सपोर्ट का था वो फैसलाबाद की सनत से था। लेकिन वो हुकूमतों की, हम यही कहेंगे, गलत पॉलिसियों की वजह से, या नाअहली कह लें, फिर इसको नाअहली कहा जाएगा। अगर किसी मुल्क की इंडस्ट्री बंद होती है तो वो उस वक़्त के हुक्मरानों की नाअहली होती है। क्योंकि हमने देखा कि 1990 के बाद वो इंडस्ट्री जिसका पूरी दुनिया में एक नाम था फैसलाबाद का, वहाँ पर टेक्सटाइल जो पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट हो रहे थे, ऐसा ऐसा क्या हुआ कि उसकी तरफ तवज्जो देनी लोगों ने कम कर दी, और वो आहिस्ता आहिस्ता नीचे जाती गई, ऐसा ही गई कि समझ लें कि सारी की सारी इंडस्ट्री बंद होकर रह गई। उसकी वजह एक तो ये थी कि बिजली के निरख इन्होंने इतने ज़्यादा कर दिए थे कि उन लोगों के बिल भी इतने चढ़ गए थे वहाँ पर। और ज़ाहिर है बिजली जब आपकी ज़्यादा महंगी हो जाती है तो आप जो भी चीज़ बनाते हैं, वो आदमी जब मार्केट में जाते हैं, आप ज़ाहिर है कि उसको अब आपकी कॉस्ट अगर महंगी आई है तो आपने भी उसको महंगे दामों बेचना है। और उस मार्केट में आप महंगे दामों जब आप बेचेंगे, जहाँ पर हिंदुस्तान और बांग्लादेश, श्रीलंका वगैरह जैसे ममालक भी अपनी एक्सपोर्ट लेकर जाते हैं, कपड़ा लेकर जाते हैं, तो वहाँ पर आपकी फिर कौन चीज़ लेगा इतनी महंगी, जब वही क्वालिटी की चीज़ सस्ती मिल रही हो। तो अब बांग्लादेश का एक नाम है पूरी दुनिया में कॉटन के लिए, कपड़े की टेक्सटाइल के लिए। बांग्लादेश का पूरी दुनिया में एक नाम है, हिंदुस्तान का एक नाम है। और पाकिस्तान जिसका इनसे ज़्यादा नाम था वो आहिस्ता आहिस्ता नीचे आता ऐसा आया कि लोग बेरोज़गार हो गए उस शहर में। लेकिन वज़ीर आज़म साहब ने अभी जो उन्होंने फैसला किया कि नहीं, किसी भी, ज़ाहिर है किसी भी मुल्क की तरक्की जो है वो उसकी सनत की वजह से ही होती है। अब चाइना का देख लें आप, चाइना में हर जगह पर इतनी ज़्यादा इंडस्ट्री है कि वो मुल्क, इतनी ज़्यादा एक्सपोर्ट है उस मुल्क की, इतनी ज़्यादा मांग है वहाँ की चीज़ों की कि पूरी दुनिया में अब ये चाइनीज़ जो है पूरी दुनिया में छाए हुए हैं। पूरी दुनिया में इनकी एक्सपोर्ट है। कोई मुल्क ऐसा ले लें जहाँ पर ये चाइना की चीज़ें ना हों। तो पाकिस्तान में भी ऐसे ही था पहले। हर जगह पर आप देख लें पाकिस्तान
نہ صرف ٹیکسٹائل بلکہ جراحی کے، کھیلوں کا سامان، اس کے علاوہ یہ آپ کے آم وغیرہ بھی ساری دنیا میں جاتے ہیں۔ اگر دنیا میں آپ نے نام بنانا ہے تو تبھی بنا سکیں گے جب آپ کی ملک میں صنعت ہوگی۔ صنعت ہوگی وہاں پر، اس کا فائدہ کیا ہو گیا؟ ایکسپورٹ تو آپ کی ہوگی، وہاں پر جو لوگ ہیں بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں، کروڑوں کی تعداد میں جو بے روزگار بیٹھے ہیں، ان کے روزگار مل جائے گا ان کو۔ اب فیصل آباد میں جو انڈسٹری کا دوبارہ اٹھ گئی، آپ کہتے ہیں کہ 100% انڈسٹری جو ہے وہ اٹھ گئی ہے، لوگ جو گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے، حالانکہ وہاں کی خواتین بھی، وہ خواتین جو سارا دن فارغ بیٹھی ہوتی تھی، ابھی ان کو کام مل گیا ہے، وہ گھروں میں انہوں نے سندے لگانا شروع کر دی ہیں، اور جو پاور لومز وغیرہ بھی ساری چلنی شروع ہو گئی، لوگ نہیں لگانے لگ پڑے ہیں۔ اور لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمارے پاس اتنے زیادہ آرڈر آ گئے ہیں کہ ہمیں جو آرڈر ہے اس کو ٹائم، ہم بہت زیادہ ٹائم دے رہے ہیں کیونکہ ہمارے پاس مزدور بھی نہیں ہے۔ اب ایک دم سے اتنی زیادہ وہ انڈسٹری پوری کی پوری چل گئی ہے، لوگ اب ڈھونڈ رہے ہیں کہ لوگ کام پر آئیں، اور کام نہیں ہے۔ اب وہ لوگوں کا کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی 2-2.5 لاکھ لوگوں کی گنجائش ہے وہاں پہ، فوری اگر وہ آئیں گے تو فوری 2-2.5 لاکھ لوگ جو ہیں وہ کام پر لگ سکتے ہیں، اور 2-2.5 لاکھ کا مطلب ہے کہ 2-2.5 لاکھ خاندان۔ اب جب اتنے زیادہ لوگوں کو ایک دم ان کا روزگار مل جائے گا تو ظاہر ہے وہاں پر خوشحالی ہوگی، لوگ بھی خوش ہو۔ جب آپ روزگار پر لگتے ہیں تو دوسری چیزوں سے دھیان آپ کا بڑھ جاتا ہے، وہاں پر جتنے کرائم وغیرہ اگر ہوتے تھے تو ان کی شرح بھی بہت کم ہوگی، کیونکہ ہر بندہ تو اپنے کام پر لگا ہوگا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب مبارکباد کے مستحق ہیں، جنہوں نے یہ انیشیٹو لیا کہ صنعت کی طرف خاص توجہ دوں گا، اور تاکہ دنیا میں اپنا ایک نام ہم پیدا کریں گے۔ ابھی تو صرف چلیں فیصل آباد کی طرف انہوں نے توجہ کی ہے، تو ابھی پورے ملک میں بھی ہمارے پاس بہت زیادہ گنجائش ہے۔ جو ابھی دیکھیں، اس شہر کو دیکھ کر لگ رہا ہے کہ وزیر اعظم خان صاحب نے جب 1 کروڑ نوکری کا اعلان کیا تھا کہ میں 1 کروڑ نوکریاں دوں گا، لوگ ان کا مذاق اڑاتے رہے ہیں کہ کدھر گئی ہیں جی نوکریاں، 1 کروڑ نوکریاں کدھر گئی ہیں؟ تو ابھی یہ پورے کا پورا شہر ہی سمجھیں کہ یہ کام پر لگ گیا ہے، تو لاکھوں کی تعداد میں تو نوکریاں یہاں پر ہی نکل آئی ہیں۔ تو دوسرے شہروں میں بھی اگر یہ توجہ دیں، اسی طرح کام کرتے رہیں، ایک تو عوام بالکل ان کے ساتھ جڑی رہے گی، اور اگلی دفعہ اگر انہوں نے حکومت کرنا ہے تو یہ ایسے کچھ کام کر جائیں کہ جس کی وجہ سے لوگ خود کہیں کہ نہیں، یہ ہمارے لیے، یہ حکمران ہمارے لیے بہت زیادہ اچھا ثابت ہوا ہے، اور اسی کو دوبارہ اسی کو ہی آنا چاہیے۔ دیکھیں، پاکستان میں بہت زیادہ گنجائش ہے کہ یہاں پر روزگار لوگوں کو مل سکتا ہے، خاص کر وزیر اعظم صاحب کو چاہیے کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان پر توجہ دیں۔ وہ لوگ ایسے ہیں کہ پاکستان میں اگر انڈسٹری لگائیں، ان کو سہولیات دی جائیں۔ اب دیکھیں، آپ کی صرف موٹر وے لے لیں، موٹر وے کے آپ کناروں پہ ایسے انڈسٹری لگانا شروع کر دیں، لوگوں کو آپ جیسے ان کو پیکیج دیں، ان کو ریلیف دیں، ان کو دیں کہ 1 سال کے لیے ٹیکس چھوڑ دیں، لوگ آئیں کام کریں، آپ کا پورے کا پورا پاکستان آپ نے 1 کروڑ کیا یہاں پر، اگر 22 کروڑ آبادی، اگر 10 کروڑ آبادی کام کرنے والی ہے تو 10 کروڑ کو ہی نوکریاں مجھے لگتا ہے پاکستان میں مل سکتی ہیں۔ میرے خیال میں خان صاحب کو اس طرح توجہ دینی چاہیے، جیسا انہوں نے فیصل آباد میں یہ پیکیج دیا ہے، غیر ملکی لوگوں کو بھی سرمایہ کاری کے لیے ادھر انوائٹ کریں، اور خاص کر اوورسیز پاکستانی جو ہیں ان کو آپ سہولیات دیں، ان کو کہیں کہ آپ آئیں، انڈسٹری لگائیں، بے شک 1 سال کے لیے ان کے ٹیکس معاف کر دیں، اور دیکھیں کتنی دنیا ادھر آتی ہے، اور آپ کی بات یہ بھی سچ ہو جائے گی کہ لوگ باہر سے نوکری لینے کے لیے آئیں گے۔ اتنی انڈسٹری ہوگی کہ پاکستان میں تو کام کرنے والوں کی کمی ہو جائے گی، ظاہر ہے پھر باہر سے آپ کے پاس موقع ہوگا کہ آپ باہر سے لوگوں کو بلائیں۔ لیکن یہ ہے کہ اب جو کام شروع کیا ہے اس پر مزید کام رکنا نہیں چاہیے، بلکہ اس کو آگے ہی آگے چلنا چاہیے، اور واقعی اگر یہ کام ہوتے رہے تو وہ دن دور نہیں جب پاکستان بالکل ایشین ٹائگر بن کر دنیا کے سامنے آ جائے گا۔ اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان میں وہ دن جلدی لے کر آئے جب ملک میں ہر طرح سے امن و امان اور خوشحالی ہر طرف ہمیں نظر آئے۔ تو ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔